बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में रातों रात अमीर बनने का एक ही आजमूदा नुस्खा है कि आप हाउसिंग सोसाइटी लॉन्च करें, और इस कारोबार के लिए बहुत लंबे चौड़े सरमाए की भी जरूरत नहीं है। अगर आप इस धंधे को समझते हैं तो मामूली सरमाए से अरबपति बन सकते हैं। करना सिर्फ यह है कि शहर से परे जमीन का एक छोटा सा टोटा ले लें और मुतल्लिका डेवलपमेंट अथॉरिटी में हाउसिंग सोसाइटी के लिए एनओसी अप्लाई कर दें। आपको एनओसी मिले ना मिले भले, उसकी परवाह नहीं। आप सिर्फ धंधे पे ध्यान दें और सोसाइटी की डेवलपमेंट का काम शुरू कर दें। जो सबसे करीब सड़क है ना, उसे जमीन तक पहुंचने के लिए कच्चा रास्ता बना लें। उस कच्चे रास्ते के हर मोड़ पे अपनी हाउसिंग सोसाइटी का एक बोर्ड नस्ब कर दें और हाउसिंग सोसाइटी के दाखिली दरवाजे पे एक बड़ा गेट और सोसाइटी का खूबसूरत सा दफ्तर तामीर करा लें और दफ्तर की दीवार पे सोसाइटी का एक नक्शा लटका दें। लें जी, आपकी हाउसिंग सोसाइटी बुकिंग और फरोख के लिए बिल्कुल तैयार है। अब आपने करना सिर्फ यह है कि सोशल मीडिया पे दिन रात अपनी सोसाइटी की तशहीर करनी है। लोगों को ये यकीन दिलाना है कि आपके ख्वाब पूरे करके छोड़ेंगे। यकीन माने, आपकी तशहीरी नेटवर्क क्लिक कर गया तो गाहक से पहले प्रॉपर्टी डीलर आपके पास आ जाएंगे और ये डीलर पूरे शहर में आपके लिए गाहक तलाश करेंगे और इन्वेस्टर्स को शीशे में उतारेंगे और देखते ही देखते आपका धंधा चमका देंगे। धड़ाधड़ फाइलें बिकना शुरू हो जाएंगी और इस सारे अरसे में कोई आपसे ये नहीं पूछेगा कि आपने किससे इजाजत से ली है, किसकी इजाजत से हाउसिंग सोसाइटी लॉन्च की है, कहाँ है जमीन की मिल्कियत का सबूत और किधर है हाउसिंग सोसाइटी का एनओसी। कोई आपसे ये सवाल नहीं करेगा कि आपने शहर के करीब इस ज़रूरी जमीन का बेड़ा कर क्यों किया। कोई आपसे नहीं पूछेगा कि जमीन पे जो दरख्त है वो अब कहाँ है। कोई सरकारी महकमा इस बात की तस्दीक करने की जहमत नहीं करेगा कि आपने कितनी जमीन खरीदी और कितनी बेच रहे हैं। आपका जी चाहे तो 100 कनाल खरीद के 200 कनाल बेच दें, मैंने कहा तो 500 कनाल बेच दें, 1500 कनाल बेच दें, कोई पूछने वाला तो है ही नहीं। यहाँ पे एफबीआर से लेकर रेवेन्यू डिपार्टमेंट तक, वापडा सुई गैस से लेकर लोकल गवर्नमेंट महकमा जंगलात तक 20 सरकारी महकमों के एहलकार वक्तन फवक्तन आपके पास आएंगे। उन सब से निपटने का एक ही तरीका है जो इस मुल्क में सबसे बड़े प्रॉपर्टी टाइकून ने बताया था कि आप अपनी फाइल को पहिए लगा दें और देखें। तमाम सरकारी महकमों की तरफ से आपको एनओसी और जरूरी इजाजतनामे घर बैठे मिल जाएंगे। हाल ही में आपने इस्लामाबाद में 1 कॉन्स्टिट्यूशन एवेन्यू के फ्रॉड की दास्तान तो सुनी है, लेकिन मैं आपको आज एक ऐसे फ्रॉड की दास्तान सुनाऊंगा जिसे सुन के आपके होश उड़ जाएंगे। इस फ्रॉड का नाम है सीबीआर कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी। जी, सीबीआर कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी। और इस सोसाइटी के सदर अल्ताफ भट्ट नामी शख्स ने सीबीआर सोसाइटी का फेज 2 लॉन्च कर दिया, लेकिन मौसूफ के पास इस नए फेज के लिए 1 इंच भी जमीन मौजूद नहीं थी। कितनी? 1 इंच। लिहाजा जमीन की फराहमी की जिम्मेदारी उन्होंने अपने फ्रंट मैन मुश्ताक अस्करी को सौंपी और फेज 2 के लिए पहले मरहले पे जो जमीनें खरीदी गई उसमें संगीन बेकायदगियां सामने आ गई। जब इन्वेस्टर्स ने एतराज उठाने शुरू किए तो इन जालसाजों ने मुख्तलिफ सेक्टर्स और फेजेस की लोकेशन तब्दील करके खरीदारों को मुतमईन करने की कोशिश की। बात नहीं बनी। आखिरकार इस नौसरबाज टोले ने मौजू कोलियापुर जैसे दूर दराज जगह पे सस्ती जमीन लेके एक नए फेज का ऐलान कर दिया। बाद में यह फेज भी खत्म कर दिया गया। फिर इस फेज के लिए हासिल की गई 600 कनाल अराजी पर अल्ताफ भट्ट के फ्रंट मैन मुश्ताक अस्करी ने सीबीआर रेजिडेंशिया के नाम से एक नई हाउसिंग सोसाइटी लॉन्च कर दी। मुश्ताक अस्करी ने अल फजर एसोसिएट्स के नाम से अपनी कंपनी खड़ी की और इस कंपनी के जरिए अरबों रुपए मालियत के 1700 फाइल्स फरोख्त कर दी। और इसी बहती गंगा में अकेले मुश्ताक अस्करी ने हाथ नहीं धोए। सीबीआर के सेक्रेटरी सलीम खान ने भी 700 फाइल्स बेच के लंबा चौड़ा माल बना लिया। आप देखें कि एक ऐसी हाउसिंग सोसाइटी जिसके पास 1 इंच जमीन नहीं थी, कोई एनओसी नहीं था, लेकिन लोगों ने महज सोसाइटी की तशहीर करके लोगों से अरबों रुपए हथिया लिए और इन्हें कब्जा देने की बजाय वो 600 कनाल का टुकड़ा करोड़ों रुपए वसूल करके फैसल टाउन फेज 2 के हवाले कर दिया। बाद में मैं आपको बताऊं कि ये सीबीआर एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है। कानून के मुताबिक कोई भी कोऑपरेटिव हाउसिंग सोसाइटी किसी भी प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटी के साथ जम नहीं हो सकती, लेकिन पैसा आपकी जेब में हो, किसी बड़े हुकूमती ओहदेदार का हाथ आपके सर पे हो, तो फिर कोई माई का लाल आपको रोक सकता है?
تو سی بی آر کوآپریٹو ہاؤسنگ سوسائٹی کے صدر نے بھی ایک اہم سیاسی شخصیت کی مدد سے اپنے ایک ملازم کے نام پہ چودھری مجید کے ساتھ معاہدہ کیا اور سی بی آر کی زمینیں فیصل ٹاؤن کے حوالے کر دی۔ اس دوران عسکری نے جو زمینیں سی بی آر سے اور سی بی آر ریزیڈنشیا کے لیے لی تھی وہ بھی چودھری مجید کے حوالے کر کے کروڑوں روپے ہتھیا لیے گئے۔ تو غریب ممبران کے پیسوں سے خریدی گئی زمینیں فیصل ٹاؤن کو بیچنے کے بعد بھی ان نوسر بازوں کی ہوس پوری نہیں ہوئی ہے۔ مشتاق عسکری نے سینٹورس کے مالکان کو بھی اپنی چکنی چپڑی باتوں سے سبز باغ دکھائے اور 600 کنال اراضی تنویر الیاس کو بھی بیچ دی۔ ویسے وہ ڈیزرو کرتا ہے اور اسے 3 ارب 74 کروڑ ہتھیا لے۔ ویل ڈن، یہ اچھا کام کیا۔ تنویر الیاس نے سودے کا اعلان باغ کے بڑے جلسے میں کیا تھا، لیکن اس بیچارے کو آج تک اس زمین کا 1 انچ بھی قبضہ نہیں مل سکا۔ تو الطاف بٹ اور مشتاق عسکری کا کمال یہ کہ انہوں نے ایک ہی زمین کئی پارٹیوں کو کئی بار بیچی ہے، ہر بار اربوں روپے کی دہاڑی لگائی، لیکن اس کے باوجود دونوں آزاد ہیں اور قانون ان کا کچھ نہیں بگاڑ سکا۔ آپ یقیناً سوچ رہے ہوں گے کہ نیب، ایف آئی اے اور اینٹی کرپشن والے کیا ستو پی کے سو رہے تھے، کسی نے اس کا نوٹس نہیں لیا۔ تو میں آپ کو بتاؤں، جن لوگوں نے فائلز خرید رکھی ہیں ان میں سے درجنوں متاثرین ایف آئی اے میں درخواستیں دے چکے ہیں اور ہر درخواست کی سنوائی ہوئی، باقاعدہ تفتیش بھی کی گئی، ملزم آج بھی آزاد ہیں۔ کیوں؟ اس کا بڑا واضح گروپ اسلام آباد کے ایک اینکر نے دے دیا۔ اس اینکر کا دعویٰ ہے کہ یہ لوگ اپنی آزادی کی قیمت کروڑوں میں ادا کرتے ہیں اور یہ نوسر باز ٹولہ اس اینکر کو بھی 5 کروڑ روپے آفر کرتا رہا۔ سنیں ذرا۔ یہ 5 کروڑ روپے ہم گاڑی میں رکھ کے لے کے آئے ہیں، آپ نے صرف کرنا ہی ہے کہ 5 کروڑ جی آپ نے کرنا ہی ہے کہ ابھی ہم آپ کو دے دیتے ہیں، پرسوں ہماری ڈیٹ لگی ہوئی ہے، آپ ذرا ہماری ڈیٹ وہ جو پری اریسٹ ہے ہماری ضمانت قبل از گرفتاری ہے وہ کنفرم کرا دیں۔ سنا آپ نے؟ یہ ہے اس ملک کا نظام۔ اگر کوئی شخص 5 کروڑ کے عوض کوئی ناجائز کام کرنے سے انکار کرتا ہے تو وہی کام دوسرا شخص 8 کروڑ کے عوض کر دیتا ہے۔ تو اس ملک کے سب سے بڑے پراپرٹی ٹائکون نے ایک بار کہا تھا نا کہ یہاں پر ہر ایک کی ایک قیمت ہے، اگر آپ اگلے کی صحیح قیمت لگا دیں تو پھر آپ کا کام شرطیہ ہوتا ہے۔ اور آپ نے 1 کانسٹیٹیوشن ایونیو کا کتنا شور سنا، کتنے دن تک میڈیا چیختا رہا، چلاتا رہا، کہاں ہے اس کیس کی انکوائری؟ کیا کسی نے اصل ملزم کو ابھی بھی حراست میں لیا؟ کوئی گرفتاری، کوئی تفتیش، کوئی جیل، کوئی مقدمہ، کچھ بھی تو نہیں۔ ایک دن اچانک خبر آئے گی کہ نیب نے ملزمان کے ساتھ پلی بارگین کر لی ہے اور یوں فائل ہمیشہ کے لیے بند ہو جائے گی۔ یہ پلی بارگین ہی ہے جو فراڈیوں کے حوصلے بڑھاتی ہے۔ اس ملک میں ہر جعلساز کو پتا ہے کہ 1-2 کروڑ کی چوری کی تو جیل اس کا مقدر ہے، اس لیے یہاں پہ لوگ اربوں کا فراڈ کرتے ہیں۔ پکڑے جائیں تو 1 ارب سرکاری خزانے میں جمع کراتے ہیں اور کلین چٹ لے کے دوبارہ سے دھندا شروع کر دیتے ہیں۔ سی بی آر ہاؤسنگ سوسائٹی کا بیڑا گرک کرنے والا ٹولہ بھی اس سسٹم کو سمجھتا ہے۔ آپ دیکھیں، ایک ہی زمین بار بار بکتی رہی اور مختلف گروہ اس کو بیچتے رہے، عام لوگوں کو لوٹتے رہے، لیکن سب کے سب آزاد ہیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ نیب چپ ہے، ایف آئی اے نے آنکھیں بند کر رکھی ہیں، اینٹی کرپشن خاموش تماشائی ہے، اور حکومت تو جیسے اسے عام آدمی کی کوئی پرواہ نہیں ہے۔ حکومت سے، اس ملک کے اداروں سے میری صرف ایک درخواست ہے کہ آپ بھلے ان جعل سازوں کو سزا نہ دیں، لیکن ان غریبوں کی داد رسی تو کر دیں، ان کے تو پیسے دلوا دیں یا ان کو پلاٹ کا قبضہ دلوا دیں۔ مشکل لگتا ہے کیونکہ ہزاروں کی تعداد میں غیر قانونی ہاؤسنگ سوسائٹیاں اس ملک میں بن رہی ہیں۔ مجھے اگر پتا ہے تو آپ کا خیال ہے آپ کے حکمرانوں کو نہیں پتا؟ تو وہ اسی وقت چپ ہو سکتے ہیں unless and until وہ اس میں شریک جرم نہ ہو۔ اب آپ مجھے بتائیں، میں نے تو اپنے حصے کا کام کر دیا، کیا آپ لوگ اس کو اتنا پروموٹ کریں گے، اس کو شیئر کریں گے کہ کوئی یہ نہ کہہ سکے کہ مجھے پتہ نہیں چلا اس پروگرام کا، اور میں تو نام لے کے الزام لگا رہا ہوں، نام لے کر۔ کوئی ہے جو داد رسی کرے غریبوں کی؟ اللہ حافظ۔